बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद पाक पढ़ने वालों की दो बड़ी ख्वाहिशात होती हैं। पहली ख्वाहिश ये होती है कि किसी रात ख्वाब में ही करम हो जाए और वो ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से नवाजे जाएं। और दूसरी ख्वाहिश ये होती है कि उन पर भी करम हो और उन्हें भी मदीना शरीफ हाज़री का शर्फ हासिल हो। और दुरूद पाक पढ़ने वाले इतने खुशनसीब होते हैं कि इनकी दोनों यही मुबारक ख्वाहिशात दुरूद पाक की कसरत करने की बरकत से पूरी हो जाती हैं। आज जो स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, आशिकाए दुरूद की स्टोरी जो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, आशिकाए मदीना की स्टोरी जो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, ये सुनकर बेख्तियार आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। यकीन मानिए, ये जो वीडियो क्लिप है ये भी मैं बनाते हुए कई मरतबा मेरी आंखें अश्कबार हुई और मुझे जो है वो क्लिप काटना पड़ा और दोबारा नए सिरे से अब बनाना पड़ा। और मैंने जब इस स्टोरी को पढ़ा था ना, कई मरतबा मेरी आंखें अश्कबार हुई थी। जब आप इस स्टोरी को सुनेंगे ना, बेख्तियार आपकी आंखों से आंसू जारी हो जाएंगे। और मदीना की सच्ची तड़प कैसी होती है, मदीना शरीफ से मोहब्बत कैसी होती है, तड़प कैसी होती है, और जो मदीना शरीफ की सच्ची मोहब्बत दिल में रखता है, तड़प रखता है, हाज़री मदीना के लिए तड़पता है, तरसता है, उस पर कैसी बरकतें उसे हासिल होती हैं, कैसे कैसे इनामात की बारिशें उस पर होती हैं, कितना वो नवाजा जाता है। तवज्जो के साथ इस वीडियो को देखिएगा, अल्लाह ने चाहा ईमान ताज़ा हो जाएगा। आज की स्टोरी ऐसी खातून से मुतलिक है कि जिनको बचपन से ही मदीना शरीफ जाने का बड़ा शौक था। घर में उनको मदीने की दीवानी कहा जाता था। नाम था नूर और मदीने से सच्ची मोहब्बत करती थी। 5 से 6 साल की उम्र होगी, लेकिन मदीने की तड़प, मदीने की मोहब्बत बहुत ज्यादा थी। और इतनी शदीद मोहब्बत और हाज़री मदीना का शौक था कि इतनी छोटी उम्र से ही मदीना शरीफ जाने के लिए पैसे जमा करने शुरू कर दिए। बच्चे तो आज पैसे लेते हैं, इसलिए लेते हैं कि अपनी पसंद की चीजें खा सकें, लेकिन वो पैसे ले लेकर गोलक में डालती थी। अब थी भी मतवसत घराने से ताल्लुक रखती थी, गरीब घराने से बिलोंग करती थी। पैसे भी कितने मिलते होंगे, पॉकेट मनी कितनी मिलती होंगी, लेकिन जितनी भी मिलती गोलक में डाल देती, चुपके से गोलक में डाल देती, पैसे जमा करती रही यहाँ तक कि 6 महीने का अरसा गुजर गया। एक दिन गोलक से पैसे निकालकर देख रही थी कि कितने पैसे जमा हुए कि एकदम वालिदा की नजर बच्ची पर और इतने सारे पैसों पर पड़ गई। तो नूर की वालिदा हैरान हुई और सख्ती से पैसे नूर से छीनते हुए कहा कि नूर, ये पैसे तुम्हारे पास कहाँ से आए, इतने सारे पैसे, कहीं तुमने चोरी तो नहीं की? ज़ाहिर है कि वालिदा ने तो परेशान होना था कि इतने सारे पैसे बच्ची के पास कहाँ से आ गए। तो नूर ने जब देखा कि उसकी मेहनत पर पानी फिर रहा है और वालिदा ने पैसे कब्जे में ले लिए हैं, तो रोते हुए कहने लगी, अपनी वालिदा से मुखातिब होकर कहने लगी, अम्मी जान, ये पैसे चोरी के नहीं है और ना ही मैंने चोरी की है, ये तो मदीना शरीफ के पैसे हैं। मैं तो 6 माह से मुसलसल मदीना शरीफ जाने के लिए पैसे इकट्ठे कर रही हूँ। मेरी एक ही दिली आरजू है कि मुझे मदीना शरीफ हाज़री का शर्फ हासिल हो और करम हो जाए कि एक मरतबा ही भले मैं मदीना शरीफ सफाई करने का शर्फ हासिल करूँ, मदीना शरीफ में मस्जिद नबी शरीफ आला साहिब इस्सलातु वस्सलाम में झाड़ू लगाने की मुझे सआदत और तौफीक मिल जाए। जब वालिदा ने अपनी बेटी के ऐसे पाकीज़ा ख्यालात सुने, जब देखा कि उनकी बेटी आशिकाए मदीना है, मदीने के इश्क में तड़पती है, मचलती है, तरसती है, तो बेख्तियार नूर की वालिदा की आंखों से आंसू जारी हो गए और रश्क करने लगी अपनी तरबियत पर, अपनी खुशबख्ती पर कि उन्होंने नूर जैसी पाकीज़ा नेक बेटी को जन्म दिया। और दिल से सच्ची दुआ दी, कहा, नूर जा, अल्लाह ताला हमेशा के लिए मदीना शरीफ तेरा मुकद्दर कर दे, हमेशा हमेशा के लिए तू मदीना शरीफ के हो जाए, अल्लाह ताला तेरे नसीब में मदीना शरीफ लिख दे। अल्लाह अकबर। बात आई गई हो गई। नूर हस्बे मामूल पैसे जमा करती जाती। अब घर में हर किसी को पता चल गया था कि नूर मदीना शरीफ जाना चाहती है और इसी मकसद के लिए गोलक में पैसे जमा करती रहती है। तो जब घर वालों को पता चला तो घर वाले भी कभी कभार गोलक में पैसे कुछ ना कुछ डाल देते। किस्सा मुख्तसर ये कि नूर की उम्र जैसे जैसे बढ़ती जा रही थी तो उसकी जमा पूंजी भी वक्त के साथ साथ बढ़ती जा रही थी। और एक दिन उसने जब गोलक को तोड़ा और जब पैसे काउंट किए तो खुशी से झूम उठी कि इतने पैसे इकट्ठे हो गए थे कि जिससे वो मदीना शरीफ जा सकती थी। अब एक बहुत बड़ी आजमाइश के पैसे सिर्फ एक बंदे के थे और वो थे नूर के।
لیکن نور اکیلی کیسے جا سکتی تھی؟ اس نے اپنے والد محترم سے ریکویسٹ کی، ابا جان آپ بھی پیسوں کا انتظام کریں اور میرے ساتھ مدینہ شریف جائیں۔ اب وہ ظاہر ہے کہ غریب آدمی کہاں سے انتظام کرتے۔ خیر اپنی بیٹی سے وعدہ کر لیا کہ بیٹا میں پیسے ضرور جمع کروں گا، اور جیسے ہی پیسے جمع ہوں گے ہم مدینہ شریف اکٹھے جائیں گے۔ اب نور بڑی بھی ہو گئی تھی اور اسے اپنی منزل بڑی قریب دکھائی دے رہی تھی کہ اچانک پاکستان میں ایک بہت بڑا اور شدید زلزلہ آ گیا۔ یہ 2005 کی بات تھی۔ اتنا شدید زلزلہ کہ کئی گاؤں کے گاؤں صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ امدادی کاروائیاں شروع ہو گئیں اور بچے بوڑھے خواتین کھانے کے لیے ترسنے لگے۔ پینے کو صاف پانی نہیں، کھانے کو کھانا نہیں، رہنے کو رہائش نہیں، کیونکہ ان کے مکانات بھی زمین بوس ہو گئے تھے اور ہر طرف افراتفری کا عالم تھا۔ اب ظاہر ہے کہ یہ عاشقہ مدینہ تھی، یہ حضور سے سچی پکی محبت کرنے والی تھی۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ اس کے دل میں حضور کی محبت ہو لیکن حضور کی امت کا درد اس کے دل میں نہ ہو؟ تڑپ اٹھی اور سارے پیسے اٹھائے اور اپنے والد صاحب کے سپرد کیے اور کہا، ابا جان یہ پیسے زلزلہ زدگان کی امداد کی مد میں جمع کرا دیجئے۔ اگر میرے نصیب میں مدینہ شریف ہوا نا تو کرم ہوگا، میرا بلاوا آئے گا، میں بھی مدینہ شریف بلائی جاؤں گی۔ فی الحال اس وقت میرے پیسوں کے حقدار یہ زلزلہ زدگان ہیں۔ اگر میں ان پیسوں کے ساتھ عمرے کے لیے چلی گئی تو اپنے حضور کو کیا منہ دکھاؤں گی؟ اس وقت میرے پیسوں کے حقدار یہی لوگ ہیں، کرم ہوگا میں بھی مدینہ شریف بلائی جاؤں گی۔ خیر اس نے اپنے سارے پیسے جمع کرا دیے۔ اب نور بالغ ہو چکی تھی، اس کے رشتے کثرت سے آنے لگے تھے۔ خیر گھر والوں نے چھان پٹک کے بعد ایک رشتے کا انتخاب کیا۔ لڑکے کا تعلق پاکستان سے ہی تھا اور وہ سعودیہ میں جاب کرتا تھا۔ بات پکی ہو گئی اور رخصتی کا دن بھی آ گیا، اور یہاں تک کہ رخصتی ہو گئی۔ رخصتی کے بعد نور کا شوہر سعودیہ کے لیے روانہ ہوا اور اس وعدے کے ساتھ کہ جلد ہی وہ نور کو مدینہ شریف بلائے گا، اپنے پاس بلائے گا۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا کہ جب اس کے شوہر نے کہا کہ اپنا پاسپورٹ بنواؤ اور مدینہ شریف آ جاؤ۔ نور نے کہا پاسپورٹ تو کب سے میں نے بنوا رکھا ہے، پاسپورٹ تو کب سے میں نے بنوا رکھا ہے۔ قصہ مختصر یہ کہ وہ دن آیا کہ جب وہ جہاز میں بیٹھی تھی اور فلائٹ بھی مدینہ شریف کی تھی۔ اللہ اکبر، دھڑکتے دل کے ساتھ وہ مدینہ شریف کی پاکیزہ اور معطر سرزمین پر اتری اور شور سے ایک ہی بات کی کہ گھر بعد میں جاؤں گی، پہلے حضور علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کروں گی، پہلے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں صلاۃ والسلام کے نذرانے پیش کروں گی، پھر اپنے گھر جاؤں گی۔ پھر وہ مدینہ شریف گئی، پھر وہ مسجد نبوی شریف علیہ صاحب صلاۃ والسلام میں حاضری کا اسے شرف حاصل ہوا۔ کبھی خود کو دیکھتی، کبھی سبز گنبد کو دیکھتی، کبھی سبز گنبد کے نورانی مناظر دیکھتی اور خود کو خوش قسمت تصور کرتی، اور اس کے دل میں وہ بات آئی، دماغ میں وہ بات آئی کہ اس کی والدہ نے جو دعا دی تھی کہ بیٹا جا، اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے مدینہ شریف تیرا مقدر کر دے، تیرے نصیب میں کر دے۔ عمرے کے لیے آتی تو کتنے دن کے لیے آتی؟ 21 دن، 28 دن کے لیے، لیکن اب وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہی ہمیشہ کے لیے مدینہ شریف میں رہنے لگی، اور اسے خود نہیں یاد کہ کتنے اس نے حج کیے، کتنے عمرے کیے۔ کثرت کے ساتھ روز رسول پر حاضری دیا کرتی تھی اور حضور نبی پاک علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں صلاۃ والسلام کے نذرانے پیش کیا کرتی تھی۔ اے عاشقان رسول، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ پر بھی ایسا کرم ہو، آپ کو بھی مدینہ شریف حاضری کا شرف حاصل ہو، تو کثرت سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کو اپنا معمول بنا لیں، اور حضور کی دکھیاری امت کی خیر خواہی کرنا اپنے معمولات میں شامل کر لیں۔ اتنا کرم ہوگا کہ جس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔